बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे नाज़रीन, इस वीडियो में सहाबियात के ऐसे नाम बताए जा रहे हैं जो नहायत ही मुक़द्दस और बाबरकत हैं। दिल को लुभाने वाले ये नाम हैं। खूबसूरत और अहम मानी के साथ ये नाम हैं, लिहाजा इन नामों के बारे में ज़रूर जान लीजिए। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि तमाम मालूमात आप तक बाहम पहुँच सकें। प्यारे नाज़रीन, हमारे पास जो पहला नाम है वो है हमना। तो इस नाम के मानी हैं बहुत मोहब्बत करने वाली, और ये सहाबिया का भी नाम है, और यही वजह है कि ये नाम नहायत ही बाबरकत और अज़मत वाला है। दूसरा नाम उम्मे हानी है। तो जान लीजिए कि ये अबू तालिब की बेटी यानी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बहन का नाम है। उम्मे अरबी ज़ुबान में माँ को कहते हैं, और हानी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसके मानी है पुरमसरत, खुश दिली, खुशहाली। लिहाजा इस एतबार से उम्मे हानी का मतलब है हानी की माँ। ये नाम नहीं कुन्नियत है, सिर्फ हानिया नाम रखें। अलबत्ता चूँकि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की हमशीरा की कुन्नियत उम्मे हानी है, लिहाजा इनकी निस्बत से इसे बतौर नाम रखना चाहें तो इसकी भी गुंजाइश है। जैसा कि बच्चे का नाम अबू बकर और अबू हुरैरा रखना जायज़ है। तीसरा नाम है अम्मारा। लड़की का नाम अम्मारा नाम रखना दुरुस्त है। अम्मारा का मानी है वो चीज़ जिसके ज़रिए मकान को आबाद किया जाए, या वो चीज़ जिसे सर पर रखा जाए, जैसे उमामा, टोपी, ताज वगैरह। ये नाम सहाबियात के नामों में से एक नाम है। नीज़ एक सहाबिया है नसीबा माज़निया, जो बैत उक़बा सानिया में ईमान लाई थी। इनकी कुन्नत उम्मे अमारा थी। इनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौका पर फरमाया था कि ओहद वाले दिन मैंने जब भी अपने दाएं और बाएं देखा तो उम्मे अमारा को मेरी जान बचाने के लिए मेरे दफा में लड़ते हुए देखा। सुभान अल्लाह। हमारे पास चौथा नाम है आसिया। आसिया का मानी है मजबूत इमारत, सतून। आसिया फ़िरौन की मोमिन बीवी का नाम था, जो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने की वजह से शहीद कर दी गई थी। आसिया नाम रखना दुरुस्त और नहायत ही बाबरकत और फजीलत वाला है। याद रहे कि कुछ लोग लफ्ज़ आसिया को आइन और स्वाद के साथ इस तरह लिखते हैं आसिया, और जान लीजिए कि इस तरह लिखने से नाम का पूरा मतलब ही बदल जाता है, और इसका मतलब हो जाता है नाफरमानी करने वाली और गुनाह करने वाली। तो ये नाम यानी आसिया रखने से मना किया गया। नंबर 5, अगला नाम जो कि नहायत ही फजीलत और बरकत वाला है, और सहाबिया का नाम है बरका, और इसका मानी भी यही है, फजीलत वाली और बरकत वाली। नंबर 6, सहाबिया का नाम है सना। तो इस नाम के मानी भी रोशनी, रेशम और एक जड़ी बूटी का नाम है। नंबर 7 पर हनाना नाम है। जान लीजिए कि हनान एक सहाबी और रसूल का नाम है, और हनान के मानी है बहुत अच्छा। ये एक सहाबी का नाम है जिनका पूरा नाम हनान बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हो है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अशार पढ़ा करते थे, और सहाबा के नाम पर नाम रखना बायसे बरकत है। लिहाजा हनाना नाम इससे अखज़ किया गया है, और इसके मानी है बहुत ज़्यादा हसीन व जमील और ख़ूबसूरत लड़की, इसलिए ये नाम बहुत बेहतर है। नंबर 8, अगला नाम है ज़ैनब। इसके मानी है सखी और खुशबूदार। ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का नाम है। इस लिहाज से बच्चों के तमाम नामों में अहले बैत की बेटियों के नामों की सबसे ज़्यादा अहमियत और फजीलत मानी जाती है। लेकिन अगर आपके घर में पहले से ही अहले बैत की बेटियों के नाम वाली भी मौजूद है, तो आप सहाबियात के नामों में से भी कोई प्यारा सा नाम इख्तियार कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी नाम बच्चियों के लिए बयान किए जा रहे हैं वो सब के सब नहायत ही मुअज़्ज़ज़ और बरकत वाले नाम हैं। लिहाजा नंबर 9 पर नाम है फ़ातिमा, और इस नाम के मानी है दूध छुड़ाने वाली, और ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी का नाम है।
اور اس لحاظ سے بھی حضرت فاطمہ کی فضیلت بیان ہوئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام اولاد کا سلسلہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی شروع ہوتا ہے۔ نمبر 10 زنیرہ، اس نام کے معنی ہے غور و فکر کرنے والی عورت۔ نمبر 11 اسما، اس نام کا درست لفظ اسما حمزہ کی زبر کے ساتھ ہے۔ اس کے معنی ہے بلند، اور بہت سے نام کا صحابیات رضی اللہ تعالی عنہ کا نام ہے۔ یہ نام رکھنا اچھا ہے، اور اگر آپ کا اس نام سے مراد اسما تو ہو تو یہ بھی صحابیہ کا نام ہے۔ بنی حرام قبیلہ کی ایک انصاری صحابیہ تھی جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت بھی کی۔ ان کا پورا نام اسما بنت حیان بنت صخر بنت فنسا انصاریہ ہے۔ یہ نام کے معنی ہیں خدا داد ملکہ، پاک دامنی۔ یہ دونوں نام رکھنا درست ہیں۔ نمبر 12 زہرہ، نام رکھنا کیسا ہے تو جان لیجئے کہ زہرہ کے معنی ہے روشن چمکیلا۔ پیارے ناظرین، یہ نام زہرہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا لقب ہے، اور ذرا سوچئے کہ جو نام نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا ہو تو اس کی فضیلت اور برکت سے اس جہان اور دوسرے جہان میں کون انکار کر سکتا ہے۔ لہذا زہرہ اسلامی نام ہے اور لڑکی کا نام رکھنا درست ہے۔ لیکن اب یہ بھی جان لیجئے کہ کچھ لوگ بچیوں کا نام زارا رکھتے ہیں۔ سننے اور بلانے میں تو یہ نام بہت خوبصورت اور بھلا معلوم ہوتا ہے، لیکن زارا کا معنی لغت میں نہیں ملا۔ بظاہر محمل لفظ ہے، اور اگر لفظ ذرا ہو تو اس کے معنی تھوڑا کم کے ہیں۔ بہر دونوں صورت نام رکھنے کے لیے یہ درست نہیں، یعنی زارا اور ذرا یہ دونوں نام نہیں رکھنے چاہیے، بلکہ حضرت بی بی پاک دامن کے نام پر زہرہ نام اپنی بچیوں کا ضرور رکھنا چاہیے۔ نمبر 13 نام ہے بریرہ۔ پیارے ناظرین، یہ نام یعنی بریرہ بھی صحابیات کے ناموں میں سے ایک نہایت ہی خوبصورت اور دلکش نام ہے۔ بریرہ نام بر سے نکلا ہے، جس کے معنی نیکی، اطاعت، سچ اور احسان کے آتے ہیں۔ اس لحاظ سے بریرہ کا معنی نیک، مطیع، سچی اور محسن عورت کر سکتے ہیں۔ المصباح المنیر میں ہے کہ بریرہ پیلو درخت کے اس پھل کو کہتے ہیں جو مضبوط اور سخت ہو چکا ہو، اس وجہ سے عورت کو بھی بریرہ کہتے ہیں۔ لہذا بریرہ کے دونوں معنی درست ہیں۔ نیز صحابہ کرام و صحابیات کرمات کے ناموں میں معنی سے زیادہ نسبت ملحوظ ہوتی ہے۔ اگر ان کے ناموں میں سے کسی کا معنی ظاہراً مناسب نہ لگ رہا ہو تو بھی نسبت کی وجہ سے نام رکھ سکتے ہیں۔ جان لیجئے کہ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی باندی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب انہیں آزاد کیا تو شرعی حکم کے اعتبار سے انہیں اپنے شوہر کے ساتھ رہنے نہ رہنے کا اختیار حاصل ہو گیا۔ ان کے شوہر حضرت مغیث رضی اللہ تعالی عنہ انہیں بہت چاہتے تھے اور مدینہ منورہ کی گلیوں میں ان کے پیچھے گھومتے تھے۔ ان کے آنسو ان کی داڑھی پر بہتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی یہ حالت دیکھ کر حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ اگر تم اس کے پاس واپس چلے جاؤ تو انہوں نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، کیا یہ آپ کا حکم ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ میں سفارش کر رہا ہوں، حکم نہیں دے رہا۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے مغیث کی ضرورت نہیں۔ اس روایت میں واضح طور پر یہ موجود ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا تھا کہ یہ حکم ہے یا سفارش، کیونکہ اگر حکم ہوتا تو وہ ہرگز اس کی مخالفت نہیں کرتی۔ لہذا یہ کہنا درست نہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات نہیں مانی تھی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔